बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, अस्सलामु अलैकुम। मैं प्रोफेसर मुशर्रफ महमूद आपसे मुखातिब हूँ CMM लेक्चर्स चैनल से। अज़ीज़ तलबा, आज 23 मार्च है, 23 मार्च 2018। अगर हम तारीख़ के औराक में झांकें तो 23 मार्च 1940 मंटो पार्क, लाहौर, एक बहुत बड़ा फ़कीदुल मिसाल जलसा मुस्लिम लीग का सालाना इजलास, इसमें एक करारदाद पेश होती है। मुतफ़िका तौर पर तालियों की गूंज में उस करारदाद को मंजूर किया जाता है। करारदाद लाहौर, जो बाद में करारदाद पाकिस्तान कहलाई। आज वहाँ पर मीनार पाकिस्तान एक यादगार के तौर पर मौजूद है। मीनार पाकिस्तान एक खूबसूरत मीनार, ज़ाहिरी तौर पर खूबसूरत मीनार, मगर इस मीनार की अज़मत इसकी ज़ाहिरी खूबसूरती में नहीं है। ये निशान है अज़्म का, इरादे का, मुसलमानों की क़ुव्वत इरादी का, मुसलमानों के नस्बुल ऐन का, मुसलमानों की जिद्दोजहद का। मीनार पाकिस्तान एक रोशन अलामत है जो माजी से जुड़ी है, मुस्तकबिल की रोशन नवीदों की खुशखबरी सुना रहा है मीनार पाकिस्तान। अज़ीज़ तलबा, हमारा आज का लेक्चर भी इसी हवाले से है। हम साले दवम के मुतालिया पाकिस्तान का मुतालिया कर रहे हैं। सफ़ा नंबर 14, करारदाद पाकिस्तान। अभी आपसे अर्ज़ की मुस्लिम लीग का सालाना इजलास जो हर साल किसी शहर में मुनक्कद होता था, जिसमें बड़े सगीर पाक व हिंद के तमाम रहनुमा लीडर्स शामिल होते थे। 1940 में इजलास लाहौर में मुनक्कद हुआ, जहां शेर बंगाल से ताल्लुक़ रखने वाले मुस्लिम लीगी रहनुमा मौलवी फजलुल हक ने एक अहम करारदाद पेश की। ये करारदाद 22 मार्च को पेश की गई थी। अगले दिन 23 मार्च को ये बड़े सगीर के तमाम इलाकों से जो मुस्लिम लीग के नुमाइंदा रहनुमा आए हुए थे और आवाम की एक कसीर तादाद मंटो पार्क लाहौर में मौजूद थी, उन सब ने इस करारदाद को ज़बरदस्त नारों के साथ, फलक शगाफ तालियों के साथ, बुलंद आवाज़ नारों के साथ इस करारदाद को मुत्तफ़िका तौर पर मंजूर कर लिया। इस करारदाद को करारदाद लाहौर का नाम दिया गया, लेकिन बादशाह हिंदू प्रेस ने इसको करारदाद पाकिस्तान के नाम से मशहूर किया और आज तारीख़ में इसको करारदाद पाकिस्तान के नाम से ही जाना जाता है। इस करारदाद ने मुसलमानों के मुस्तकबिल का तयन कर दिया। मुस्लिम लीग पहले से मौजूद थी, मुस्लिम लीग का ही जलसा था। इससे पहले मुस्लिम लीग मुसलमानों के लिए चंद मराहत, सहूलियात, मफादात के लिए बात कर रही थी, मगर 23 मार्च 1940 की करारदाद में तय पाया कि अब मुसलमानों और मुस्लिम लीग का मुतालबा महज चंद मफादात का हासिल नहीं होगा, बल्कि आज से हम मुसलमानों के लिए अलग और जुदागाना वतन के लिए एक तहरीक शुरू करते हैं। इस तहरीक के लिए हम किसी भी किस्म की कुर्बानियों से दरेग नहीं करेंगे। यानी मुसलमानों के सामने एक मंजिल आ गई कि अब हमें वतन के हसूल के लिए कोशिश करनी है। अजीज़ तलबा, देखिए, अगर आप सफ़र पे जा रहे हैं, मंजिल दूर हो, थकान का एहसास होता है,
थकावट का एहसास होता है। लेकिन सोचिए किसी मोड़ पर अचानक मंजिल आपके सामने आ जाए, भले दूर ही हो, लेकिन जब मंजिल आपको सामने नजर आती है तो इंसान में एक नया जोश, एक नया जज्बा पैदा हो जाता है, उसकी कुव्वत अमल बढ़ जाती है, काम करने की रफ्तार बढ़ जाती है, जोश जज्बा में बेपनाह इजाफा हो जाता है। बिल्कुल उसी तरह 23 मार्च 1940 को जब मुसलमानों ने अलहदा वतन के हसूल को अपना नस्बुलैन करार दिया तो पूरी कौम में एक बरकी लहर दौड़ गई। अब उनके सामने एक वाज़िया मकसद था, एक वाज़िया नस्बुलैन था, जिसके लिए उन्होंने बहुत कोशिश की और सिर्फ 7 साल के कलील अरसा में मुसलमाने नाने बरे सगीर दुनिया की सबसे बड़ी इस्लामी रियासत हासिल करने में कामयाब हो गई। अजीज तलबा, इस मुख्तसर से तारुफ के बाद अब आगे बढ़ते हैं करारदाद का पस मंज़र। ये करारदाद यूं अचानक नहीं पेश हुई, इसके पीछे बहुत गौर खोज किया गया, तमाम पहलुओं पर जायज़ा लिया गया। आप जानते हैं, अच्छी तरह से जानते हैं कि इससे भी 10 साल पहले 1930 में जब मुस्लिम लीग का सालाना इजलास इलाहाबाद के शहर में मुनक्कद हुआ, उस वक्त हज़रत अल्लामा इकबाल मुस्लिम लीग के सदर थे। उन्होंने भी मुसलमानों के लिए अलग वतन की तजवीज़ पेश की थी मुस्लिम लीग के इजलास में। फ़र्क समझिए कि ये तजवीज़ 1930 के इलाहाबाद के मुस्लिम लीग के इजलास में हज़रत अल्लामा इकबाल ने पेश की। ठीक 10 साल बाद 1940 में मुस्लिम लीग के इजलास में भी करारदाद ये पेश की गई और मंजूर की गई। फ़र्क ये था कि 1930 में ये अल्लामा इकबाल की ज़ाती ख्वाहिश थी, मगर 1940 में ये मुसलमानाने बरे सगीर का मकसद करार पाया, नस्बुलैन करार पाया। और इस करारदाद की मंजूरी पर हज़रत कायद ने फरमाया था कि ये वही करारदाद मंजूर की गई है जिसका ख्वाब हज़रत अल्लामा इकबाल ने देखा था। काश आज वो ज़िंदा होते तो कितने खुश होते कि हमने हज़रत इकबाल के ख्वाब को, ख्वाहिश को मुस्लिम लीग की मंजिल बना ली है। लिहाजा मुसलमान के हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए मुस्लिम लीग की तरफ से मुतालबा पाकिस्तान बड़े गौर व फिक्र के बाद पेश किया गया। लेकिन ज़हन में रहे कि इससे पहले भी बहुत से मुस्लिम रहनुमा इस नौइयत का मुतालबा कर चुके थे। आप जानते हैं कि सबसे पहले 2 कौमी नज़रिया दरअसल सर सैयद अहमद ख़ान ने पेश किया था। सर सैयद अहमद ख़ान हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद के हामी थे, मगर जब हिंदुओं ने उर्दू हिंदी तनाज़ा खड़ा किया तो सर सैयद को यकीन हो गया कि अब ये 2 कौमें इकट्ठी नहीं चल सकेंगी। तो सबसे पहले 2 कौमी नज़रिया सर सैयद अहमद ख़ान ने ही मुतारफ़ कराया था कि ये 2 अलग अलग कौमें हैं, दोनों के अलग अलग जुदागाना तशख़्ख़ुस है, ये कौमें अभी इकट्ठी नहीं चल सकेंगी। और आगे चलकर यही मुतालबा पाकिस्तान की बुनियाद बना। सैयद जमालुद्दीन अफ़गानी ने भी कुछ ऐसा ही तस्वर पेश किया था मुसलमानों के लिए जुदागाना रियासत का। अब्दुल अलीम शरर है, मौलाना मोहम्मद अली जौहर है, हज़रत अल्लामा इकबाल है भी जिक्र हुआ, और खैरी बिरादरान, ये मुस्लिम रहनुमा है जो मुख्तलिफ औकात में, मुख्तलिफ अंदाज में, मुख्तलिफ अल्फाज में मुसलमानों के लिए अलग वतन का मुतालबा पेश करते रहे। मगर 1940 की करारदाद की अहमियत ये है कि ये मुतालबा ना रहा, बल्कि बरे सगीर के मुसलमानों का मुश्तरका नस्बुल ऐन बन गया, जिसके लिए उन्होंने बेमिसाल कुर्बानियाँ पेश की इस मकसद को हासिल करने के लिए। और अल्लाह की मेहरबानी से उन्होंने इस मकसद को हासिल कर भी लिया। सिर्फ मुसलमान रहनुमा ही नहीं, बड़ी अहम बात है, बहुत से काबिल ज़िक्र हिंदू रहनुमा जिनमें CR दास का नाम आता है, लाला जगत राय का नाम आता है, इन हिंदुओं रहनुमाओं का भी ये समझना था कि बड़े सगीर के मसाइल का एक ही हल है कि हिंदू और मुसलमानों की अलग अलग रियासतें कायम कर दी जाएं। ये हिंदू रहनुमाओं का भी एक ख्याल था। इनके अलावा चंद अंग्रेज रहनुमा भी थे,
وہ بھی یہی سمجھتے تھے کہ برے صغیر کے مسائل کا ایک ہی حل ہے کہ برے صغیر کی تقسیم کر دی جائے۔ آپ کی کتاب میں نام دیے ہوئے ہیں انگریز رہنماؤں کے، بلنٹ ہیں، جان برائٹ ہیں، اور روس کے مارشل سٹالن ہیں، جن کا خیال یہ تھا کہ برے صغیر کے مسائل کا ایک ہی حل ہے کہ اس کو تقسیم کر دیا جائے۔ آگے چلیے عزیز طلباء، 1940 کے لاہور کے اجلاس میں حضرت قائد اعظم نے جو خطبہ صدارت دیا تھا، بحیثیت صدر خطاب کیا، اگرچہ بڑا مدلل اور طویل خطاب تھا، لیکن آپ کی کتاب میں اس کے 4 اہم نکات دیے گئے ہیں، یعنی 4 بنیادی باتیں تھیں قائد اعظم کی تقریر کا حاصل نچوڑ ان 4 اہم نکات میں تھا۔ قائد اعظم نے بڑی لاجیکلی دلیل، وہ وکیل بھی تھے، وہ بہت اچھے مقرر بھی تھے، دلیل سے ثابت کیا کہ مسلمانوں کا اپنا ایک جداگانہ سماجی، ثقافتی اور مذہبی نظام ہے۔ میں اس سے پہلے بھی لیکچر میں عرض کر چکا ہوں کہ اسلام محض عبادات کا مجموعہ نہیں ہے، یہ مکمل ضابطۂ حیات ہے۔ قائد اعظم فرمایا کرتے تھے کہ ہم مسلم لیگ والے پاکستان اس لیے حاصل نہیں کرنا چاہتے کہ ہمیں ہندوؤں اور انگریزوں سے اختلاف ہے، بلکہ یہ دین اسلام کا بنیادی تقاضا ہے۔ اگر ہم نے اسلام کے مطابق زندگی گزارنی ہے تو جداگانہ وطن کا حصول کے بغیر ممکن ہی نہیں ہے۔ سو قائد اعظم نے ثابت کیا کہ مسلمانوں کا اپنا جداگانہ نظام ہے اور یہ اسی شکل میں پنپ سکتا ہے، اور ہم اسلام کے مطابق اسی شکل میں زندگی گزار سکتے ہیں جب ہمارا الگ وطن ہو۔ حضرت قائد اعظم کی تقریر کا دوسرا اہم نکتہ یہ تھا کہ برے صغیر پاک و ہند کے بین الاقوامی مسائل کا واحد حل جداگانہ ریاستوں کا قیام ہے۔ آپ نے ثابت کیا کہ ہندوستان ایک ملک کا نام نہیں ہے، یہ ایک چھوٹا سا بر اعظم ہے، برے صغیر ہے، جب بہت سی قومیں آباد ہیں اور ہر قوم کی تہذیب، ثقافت ایک دوسرے سے جدا ہے، مختلف ہے، لہٰذا یہاں کے مسائل کا ایک ہی حل ہے کہ جداگانہ ریاستیں قائم کر دی جائیں، یعنی جس علاقے میں جس مذہب کے ماننے والوں کی اکثریت ہے، ہندو ہوں چاہے مسلمان ہوں چاہے سکھ ہوں، ان کی جداگانہ ریاستیں قائم کر دی جائیں اور وہ ایک اچھے ہمسایوں کی طرح رہیں، تو تمام کا فائدہ اسی میں ہی ہے۔ یہ دوسرا اہم نکتہ تھا حضرت قائد اعظم کی تقریر کا۔ قرارداد پاکستان میں جو تقریر قائد اعظم نے صدارتی خطبہ دیا، اس کا تیسرا اہم نکتہ یہ تھا کہ متحدہ ہندوستان میں مسلمانوں کے حقوق کا تحفظ ناممکن ہے۔ ہندو اکثریت میں ہے، ہندو اکثریت کی جب حکومت قائم ہو جائے گی تو وہ ہمیشہ ہندوؤں کے مفاد کی ہی بات کرے گی، اس میں کسی بھی شکل میں مسلمانوں کے حقوق کا تحفظ ممکن ہی نہیں ہے۔ مسلمانوں کے حقوق کا تحفظ صرف ایک شکل میں ہو سکتا ہے کہ مسلمانوں کا جداگانہ وطن قائم کر دیا جائے۔ اور بابائے قوم کی تقریر کا آخری نکتہ یہ تھا کہ آپ نے مختلف ملکوں کی مثالیں دے کر بین الاقوامی مثالوں کے ذریعے ثابت کیا کہ ہندوستان کا تقسیم ہی ایک منطقی لاجیکل دلیل ہے، ایک حل ہے، اس کے علاوہ کوئی دوسرا حل نہیں ہے۔ حضرت قائد اعظم نے حوالہ دیا کہ جس طرح سے برطانیہ سے آئرلینڈ الگ ہوا ہے، سلواکیہ کی بھی تقسیم ہوئی ہے، اور بھی بہت سی مثالیں ہیں کہ مسائل کا حل اس طرح نکالا گیا کہ ایک ملک کو مختلف ملکوں میں تقسیم کر دیا گیا۔ تو اس سے پہلے تاریخ میں ایسا ہو چکا، تو برے صغیر کے بھی تمام مسائل کا ایک ہی حل ہے کہ ہندوستان کو تقسیم کر دیا جائے مختلف ریاستوں میں۔ عزیز طلباء، یہ 4 اہم نکات تھے جو حضرت قائد اعظم نے 23 مارچ 1940 کے جلسے میں بیان کیے۔ یہ تو حضرت قائد اعظم کی تقریر تھی۔ اگر ہم بات کو آگے بڑھائیں تو یہ قرارداد پاکستان جو 23 مارچ 1940 کو منظور ہوئی، اس کے بنیادی نکات کیا تھے؟ اس کے بھی 3 بنیادی نکات تھے قرارداد کے۔ ہم اس کو بھی ذرا دیکھ لیتے ہیں امتحانی نقطہ نگاہ سے۔
सबसे पहली बात तो ये थी कि बाहन मुत्सिल जुड़े हुए वो इलाके जो जुड़े हुए हैं बाहन मुत्सिल इकाइयों की नई हदबंदी के जरिए शुमाल मगरब मौजूदा पाकिस्तान आप कह लें, और मशरक मौजूदा बांग्लादेश और साबका मशरकी पाकिस्तान कह लें, शुमाल मगरब और मशरक में मुस्लिम अक्सरियती इलाकों में मुस्लिम ममलकतों का कायम। अजीज तलबा, अहम बात है कि जब करारदाद मंजूर हुई थी तो उसमें एक मुल्क नहीं था, स्टेट की बात नहीं थी। स्टेट्स आज़ाद मुस्लिम रियासत नहीं, मुस्लिम रियासतों की बात थी। यानी जहां जहां मुसलमान अक्सरियत में हैं उन इलाकों को मिलाकर मुसलमानों की आज़ादाना रियासतें कायम कर दी जाए। ताहम बाद में इस करारदाद में तब्दीली की गई, तरमीम की गई और रियासतों की बजाय मुस्लिम ममलकतों की बजाय ये फैसला किया गया कि एक ही इस्लामी रियासत कायम की जाए, जिस तरह बाद में एक रियासत पाकिस्तान का वजूद अमल में आया। मगर जब करारदाद मंजूर की गई थी उसमें रियासतों की बात थी। दूसरा अहम नुक्ता करारदाद पाकिस्तान का यह था कि बरे सगीर के सियासी मसाइल के लिए मुख्तलिफ हल पेश करती रही कांग्रेस भी, मुस्लिम लीग भी और अंग्रेज हुक्मरान भी। लेकिन मुसलमानों ने फैसला कर लिया कि मुसलमानों को कोई भी ऐसा हल काबिल कबूल नहीं होगा जिसमें तकसीम की बात ना की जाए। यानी मुसलमाना ने बरे सगीर तकसीम हिंद के अलावा और किसी बात से इत्तफाक नहीं करेंगे। अब मुसलमानों को एक ही मकसद है, एक ही नारा होगा, लेके रहेंगे पाकिस्तान, बन के रहेगा पाकिस्तान। अजीज तलबा, तीसरा अहम नुक्ता करारदाद पाकिस्तान का यह था कि जब हिंदू मुस्लिम रियासतें वजूद में आ जाएंगी तो बाद तकसीम हिंदू अक्सरियती इलाकों में मुसलमानों की अक़लियतों का तहफ़्फ़ुज़ भी किया जाए। यानी पाकिस्तान बनने के बाद हिंदुस्तान में जो मुस्लिम रह जाएंगे हर मुमकिन इक़दाम किए जाएं कि उनके हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़। और साथ ये बात भी आपके सामने तारीख में है कि पाकिस्तान में जो हिंदू हैं उनका हुकूमत पाकिस्तान ने मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़ किया। तो ये बड़ा जायज़ मुतालबा था कि हिंदुस्तान में जो मुसलमान हैं उनके हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ किया जाए। अजीज़ तलबा, ये बात ज़हन में रखें, पाकिस्तान कायम किया गया था मुस्लिम के तहफ़्फ़ुज़ के लिए। हिंदुस्तान में आज भी मुसलमानों की हालत बहुत बेहतर नहीं है, उनको बराबर के हकूक़ नहीं है, वो दूसरे दर्जे के शहरी हैं। अजीज़ तलबा, मेरे पाकिस्तानी तलबा व तालिबात, याद रखिए आज जो इज़्ज़त मकाम मर्तबा आपको मिला है ये पाकिस्तान की वजह से है। खुदा की कसम, अगर पाकिस्तान न बनता, मैं, मेरे माँ बाप, आप सब के माँ बाप सिर्फ हिंदुओं के अदना गुलाम होते। इससे ज़्यादा मुसलमानों की कोई हैसियत ना होती। ये इज़्ज़त मकाम तहफ़्फ़ुज़ हमारे मुल्क पाकिस्तान ने हमें दिया है। हमारा भी फ़र्ज़ बनता है कि इस मुल्क की हिफाजत के लिए, तरक्की के लिए अपनी बेहतरीन सलाहियतों को बरूए कार लाएं। तो अज़ीज़ तलबा, ये तो थे करारदाद के बुनियादी निकात। बात को आगे बढ़ाएं। जब ये करारदाद मंजूर हुई तो इसका रद्द-ए-अमल क्या आया? करारदाद लाहौर की मंजूरी पर हिंदू रहनुमाओं और हिंदू प्रेस ने शदीद रद्द-ए-अमल ज़ाहिर किया, शदीद गम व गुस्से का इज़हार किया। उनको बुरा लगा, उन्होंने तंज की, उन्होंने इसको साजिश करार दिया चंद लोगों की। तो सीधी सी बात है, ये बड़ी बुनियादी बात थी कि हिंदुओं का रद्द-ए-अमल सामने आता। मैं पहले भी लेक्चर में कर चुका हूँ कि हिंदू धर्म में दो बुनियादी चीज़ें हैं, धरती माता और गौ माता। वो ज़मीन को माँ का दर्जा देते हैं हिंदू, लिहाजा हिंदुओं के लिए किसी भी शक्ल में बात काबिल कबूल नहीं थी कि धरती के टुकड़े किए जाएं। मुसलमानों के लिए हिंदुस्तान की तकसीम सिर्फ एक आज़ाद इस्लामी रियासत का वजूद था, लेकिन ज़हन में रखें हिंदुओं के लिए बात इससे बढ़कर थी।
ان کے مذہب پر، ان کے دھرم پر زد پڑتی تھی، لہٰذا یہ بڑی نفسیاتی بات تھی، عملی بات تھی کہ وہ اس کی شدید مخالفت کرتے۔ ہندوؤں کی مخالفت تو سمجھ میں آتی ہے، لیکن کتنی عجیب بات کہ ہندوؤں میں دیکھ لیجئے، گاندھی نے قرارداد کو ناقابل عمل قرار دیا، ناقابل قبول قرار دیا، اور ہندو پریس نے طنز کے طور پر قرارداد لاہور کو قرارداد پاکستان لکھا۔ ہندو بار بار قرارداد پاکستان لکھتے رہے، انہوں نے یہ لفظ اتنا زیادہ بولا کہ یہ قرارداد پاکستان کے نام سے ہی مشہور ہو گئی، اور آج اس کو قرارداد لاہور نہیں، قرارداد پاکستان کے نام سے جانا جاتا ہے۔ میں بات کر رہا تھا کہ ہندوؤں کا شدید رد عمل تو بات سمجھ میں آتی ہے، مگر افسوس کی بات ہے کہ کچھ مسلمان رہنما بھی تھے جو اس قرارداد کے خلاف تھے۔ حضرت قائد اعظم کی عظمت دیکھیں، حضرت قائد اعظم کو ایک ہی وقت میں 3 محاذوں پہ لڑنا پڑا۔ ان کو انگریز حکومت سے بھی لڑنا پڑا، ان کو ہندو اکثریت سے بھی لڑنا پڑا، اور مسلمانوں کی بعض مذہبی جماعتیں پاکستان کے خلاف تھیں، ان کو ان سے بھی لڑنا پڑا۔ 3 محاذوں پر لڑنا پڑا، مگر اس دبلے پتلے شخص نے تینوں محاذوں پر کامیابی حاصل کی اور پاکستان قائم ہوا۔ عزیز طلبہ، کیا یہ بات بھی آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ بعض مذہبی جماعتیں پاکستان کی مخالفت کیوں کر رہی تھیں؟ ان کا نقطہ نظر یہ تھا کہ اگر ایک ملک الگ ہو گیا تو مسلمان بٹ جائیں گے پاکستان ہندوستان میں، اور اس طرح سے مسلمانوں کی طاقت کمزور ہو جائے گی، وہ اپنے مفادات کا تحفظ نہیں کر سکیں گے، بہتر ہے کہ متحد رہیں۔ اس نقطے کی بنیاد پر بعض مذہبی جماعتیں پاکستان کے شدید خلاف تھیں، مگر آپ دیکھیے کہ ایسا نہیں تھا۔ ہندوستان میں جب مسلمان اکٹھے تھے تو تب بھی ان کے حقوق کا تحفظ نہیں ہو پا رہا تھا۔ آج تاریخ ثابت کر رہی ہے کہ پاکستان کے عوام جس طرح خوشحال ہے، ہندوستان میں مسلمانوں کی وہ حالت نہیں ہے۔ آنے والے وقت نے قائد اعظم کے موقف کو درست ثابت کیا۔ لیکن بہرحال اس وقت سے بہت سی جماعتوں نے مخالفت کی، اس میں مذہبی رہنما شامل تھے۔ کچھ مذہبی رہنماؤں نے تو حمایت کی تحریک پاکستان کی، بلکہ میں یہ کہوں اکثریت نے حمایت کی۔ مولانا شبیر احمد عثمانی رحمۃ اللہ علیہ ہیں، مولانا اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ ہیں، مولانا ظفر علی خان ہیں۔ یہ وہ عظیم رہنما تھے جنہوں نے قرارداد پاکستان کی حمایت کی۔ لیکن اس طرح میں نے بھی آپ کو عرض کیا کہ کچھ ایسے بھی مسلم رہنما تھے جو کانگریس نواز تھے، جن کا جھکاؤ مسلم لیگ کی بجائے کانگریس کی طرف تھا، جن میں ایک بہت بڑا نام مولانا ابوالکلام آزاد کا ہے، اور کچھ مذہبی جماعتیں بھی تھیں جو قرارداد پاکستان کے خلاف تھیں، ان کی جانب سے بھی مخالفت کی گئی۔ یعنی ہندوؤں نے تو مخالفت کرنا ہی تھی، مگر بدقسمتی سے کچھ مسلمان رہنما بھی کانگریس کے ہاتھوں کھیل رہے تھے اور انہوں نے بھی مخالفت کی۔ جہاں تک بات ہے انگریز حکومت کی، تو برطانوی پریس کی طرف سے اس قرارداد کو کوئی اہمیت نہیں دی گئی، کوئی خاص اہمیت نہیں دی گئی، جس کو کہتے ہیں روٹین کی کارروائی سمجھا گیا۔ حالانکہ اس قرارداد نے انتہائی گہرے اور دور رس اثرات مرتب کیے۔ میں بات کو یہاں پہ ختم کرتا ہوں کہ انگریز حکومت اور ہندو اکثریت کی خواہش اور سوچ کے برعکس قرارداد کو کامیاب بنانے کے لیے مسلمانوں کی بے پناہ قربانیوں کے نتیجے میں مملکت خداداد پاکستان کا قیام 14 اگست 1947 کو عمل میں آیا۔ عزیز طلبہ، یہ تھا قرارداد پاکستان کا پس منظر، قرارداد کے نکات اور اس کا رد عمل۔ آج بھی 23 مارچ ہے، آج تجدید عہد کا دن ہے، تجدید وفا کا دن ہے۔ عزیز طلبہ و طالبات اور تمام حاضرین جو اس لیکچر کو سن رہے ہیں، ہم سب کا فرض ہے اپنے وطن سے محبت کریں۔ آئیے آج کے دن وعدہ کریں کہ ہم اس وطن کی تعمیر و ترقی کے لیے اپنا بہترین کردار ادا کرتے رہیں گے، تاکہ ہمارے وطن کا پرچم سر بلند رہے۔ یہ سبز حلالی پرچم سبز پھولتا رہے، سر بلند رہے۔ میں ایک شعر پہ لیکچر کو ختم کروں گا۔ ہم رہیں نہ رہیں اے عرض وطن، لیکن تجھ کو
ہم رہیں نہ رہیں عرض وطن، لیکن تجھ کو زندہ رہنا ہے قیامت کی سحر ہونے تک۔ پاکستان زندہ باد۔ پروفیسر مشرف محمود کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔